अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, क्या हाल हैं, कैसे हैं? उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। और इस वक्त मैं आपका क्लास 9 का लेक्चर नंबर 1 उर्दू का स्टार्ट करने जा रही हूँ। तो बेटे उससे पहले मैं ये आपको बता दूँ कि जिस तरह के हालात चल रहे हैं और स्कूल आपके बंद हैं और इस वक्त आपकी बहुत ज़्यादा कोऑपरेशन की ज़रूरत है। जैसे भी बेटा जी आपको कोई भी लेक्चर मिलते हैं किसी भी सब्जेक्ट के, उर्दू के, किसी भी के, उसके लिए आपने क्या करना है बच्चे, आपका अपना टाइम वेस्ट किए बगैर अपने लेक्चर को नोट डाउन करना है और रिटन वर्क है, जो भी टास्क आपको मिलता है उसको आपने करना है। तो मैं अब अपने चैप्टर का आगाज़ करती हूँ। जैसे कि आपने जमात अष्टम में चैप्टर जो हैं वो स्टार्टिंग के चैप्टर जो हैं वो आपने पढ़े हुए थे और मैं सिर्फ बच्चे आपको अहम चीज़ें बताऊंगी, क्योंकि मुझे पता है कि आपके लिए रीडिंग जो है वो कोई मुश्किल नहीं है। अब बेटे मेरा टास्क ये है, मेरा यानी कि मुकासिद ये है कि अब इस पहले लेक्चर में मैं आपको सबक जो है हिजरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खुलासा, मुख्तसर सवालात, अल्फाज, मायनी के बताऊंगी। ठीक है बच्चे? तो अब बच्चे मैं अपने हिजरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुसन्निफ़ जो हैं वो मौलाना शिबली नमानी हैं। और इसके एमसीक्यूज़ के लिए आपने मौलाना शिबली नमानी की, जिस तरह के मैं आपको पढ़ाने के दौरान बताती रही हूँ कि जैसे मौलाना शिबली नमानी की पैदाइश है, जाए पैदाइश है, उनके वालिद का नाम, वालिद का पेशा क्या है, कहाँ कहाँ का सफ़र किया, कब और किसके साथ किया, लखनऊ में इदारा कौन सा कायम किया, आज़मगढ़ में कौन सा इदारा, उर्दू के नस्र निगार थे, उनका अंदाज़ बयान और सबसे बड़ा कारनामा, फिर बेटे तसनीफ़ और फिर वफ़ात। ठीक है जी, जिस तरह के हम पढ़ते रहें। लेकिन बेटे अब ऐसा है कि आपके मैं सबक का जो इनके मौलाना शिबली नमानी ने जो सबक लिखा हिजरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब मैं आपको उस खुलासे पे लेके आती हूँ। अब आप देखिएगा, आपको स्क्रीन पे शो भी हो रहा है। लेकिन ये है कि बेटे आपने पहले मुझे सुनना है, लिखना आपने बाद में है। पहले आप मुझे सुने और उसके बाद आपने लिखना है। जस्ट लाइक अ स्टोरी आपके माइंड में ज़हन नशीन हो जाएगा। ठीक है बच्चे? तो इस तरह है कि हिजरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में जो हमारे मुसन्निफ़ हैं, मुसन्निफ़ हमारे बच्चे हैं अल्लामा शिबली नमानी रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने तबलीग इस्लाम के लिए पेश आने वाली इब्तदाई मुश्किलात को बयान किया। ठीक है जी? हक व सदाकत के लिए इस्लाम के इब्तदाई पैरोकारों ने, यानी इस्लाम के इब्तदाई पैरोकार, इब्तदा के चाहने वालों ने जिस सब्र व तहम्मुल से मुसाइब व आलाम का सामना किया, यानी तकलीफ़ों और मुसीबतों को झेला, बर्दाश्त किया, उनकी मिसाल नहीं मिलती है जी। मक्के में तौहीद का आगाज़ हुआ, यानी कि जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुल्लम खुला तबलीग का अल्लाह के हुक्म से आगाज़ किया, तो उस वक्त हक की दावत का जवाब जो था बेटे वो तलवारों की दहारों से दिया गया। अल्लाह ताला ने मुसलमानों को अहले मक्का के जुल्म सितम से बचने के लिए मदीना हिजरत करने का हुक्म दिया, मगर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुक्म इलाही के मुंतज़िर थे, यानी अल्लाह ताला के हुक्म का इंतज़ार कर रहे थे। ठीक है बच्चे? इसी तरह नेक्स्ट पैराग्राफ देखिए। फिर इस तरह नबूवत का 13वां साल था। इसी में से आपके एमसीक्यू शॉर्ट क्वेश्चन आंसर बेटा बनेंगे। नबूवत के 13वें साल अक्सर सहाबा मदीने पहुंच गए थे। ठीक है? हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक मदीना हिजरत करने का इरादा उन्होंने कर लिया था। जब कुरैश को मदीना में मौजूद मुसलमानों की बढ़ती हुई कुव्वत का अंदाज़ा हुआ, ताकत का, उन्होंने मुख्तलिफ तजावीज़ पेश की, यानी मुख्तलिफ राय दी, मुख्तलिफ मशवरे दिए। एक ने कहा हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाउज़ुबिल्लाह जंजीरों में डाल कर कैद करने। दूसरे ने कहा कि हम उन्हें जला वतन करने के लिए कहा। अबू जहल ने फिर क्या किया कि हर कबीले से एक शख्स को मुंतखब किया करके एक साथ मिलाकर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़त्म करने का मशवरा दे दिया। ठीक है बच्चे? जैसे कि सूरतुल अनफाल में भी हमने पढ़ा
کہ وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں چالیں چل رہے تھے کفار لوگ، تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وہ میرے نبی کے بارے میں چال چل رہے ہیں، میں تو ان سے بہتر چال چلنے والا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو باخبر کر دیا۔ اسی رائے پر سب نے اتفاق کیا اور آستانہ مبارک کا محاصرہ کر لیا۔ آستانہ مبارک بیٹا جی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مکان کو گھیرے میں لے لیا جہاں وہ رہ رہے تھے۔ اچھا بچے اس میں کافی ایسے پیچیدہ ورڈ ہے، وہ ورڈ میننگ میں ان کی ڈیٹیل میں آپ کو تشریح بتا دوں گی، ٹھیک ہے۔ پھر اسی طرح رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے قریش کو حد درجے دعوت کے باوجود، یعنی بہت زیادہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ دشمنی کرتے تھے۔ یہ عالم تھا کہ اپنی ایمانتیں آپ کے پاس ہی لا کر رکھتے، ٹھیک ہے جی۔ آپ کو پتہ ہے نا کہ مکہ کے لوگ جو تھے وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو صادق، سچا، امین، امانت دار کے لقب سے پکارتے تھے، ٹھیک ہے۔ لیکن یہ ہے کہ آپ کے لائے ہوئے دین پر وہ عمل نہیں کرتے تھے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قریش کے اس ارادے کا علم ہوا نا بچے، تو انہوں نے پھر کیا کیا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، کیونکہ تھے تو وہ ایمانت دار، انہوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایمانت لوٹانے کی ذمہ داری سونپی، یعنی دے دی۔ یہ سخت خطرے کا عالم تھا، مگر فاتح خیبر کے لیے سید الانبیاء کے حکم کی تعمیر اپنی جان سے بھی بڑھ کر تھی۔ یعنی فاتح خیبر، خیبر کو فتح کرنے والے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو تھے، انہوں نے کہا کہ میں اپنی جان کا نذرانہ بھی اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے پیش کر سکتا ہوں۔ کفار نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کا محاصرہ کر لیا، یعنی گھیرے میں لے لیا۔ جب رات زیادہ ہو گئی تو قدرت نے ان کو بے خبر کر دیا، ٹھیک ہے نا۔ اللہ کے نبی تھے، اللہ تعالیٰ تو بہتر چال چلنے والا ہے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم باہر آئے اور کعبہ کو دیکھ کر فرمایا، ٹھیک ہے بیٹے، جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ جو آئیں گے ان کو انورٹڈ کاما میں آپ نے کرنا ہے، وہ آپ کی شارٹ کوشچن بھی ہوں گے، ان کو ہو اسی طرح لکھنا ہے۔ فرمایا مکہ، تو مجھ کو دنیا سے بھی زیادہ عزیز ہے، لیکن تیرے فرزند مجھے رہنے نہیں دیتے۔ اس کے بعد بیٹے غار ثور میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 راتیں قیام فرمایا۔ پھر وہاں بے قیام کے دوران کیا تھا کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جوان بیٹے تھے جن کا نام عبداللہ تھا، اور وہ عبداللہ قریش کے ارادوں سے بھی آپ کو آگاہ کرتے تھے، یعنی باخبر کر دیتے تھے۔ پھر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا غلام بکریاں چرا کر دودھ پیش کرتا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی تھی، ان کا نام اسما تھا۔ اسما رضی اللہ تعالیٰ عنہ روزانہ شام کو کھانا پکا کر پہنچاتی تھی وہاں غار میں۔ جب قریش نے دیکھا کہ پلنگ پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بجائے حضرت علی موجود تھے، تو وہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاش میں غار کے دہانے یعنی کنارے کنارے پہنچ کے ان کی آہٹ سے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ غم زدہ ہو گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا، لا تحزن ان اللہ معنا، یعنی سورۃ توبہ میں آتا ہے کہ انہوں نے کہا کہ گھبراؤ نہیں، لا تحزن، ٹھیک ہے، گھبراؤ نہیں، ان اللہ معنا، بے شک اللہ ہمارے ساتھ ہے، ٹھیک ہے بچے۔ اب اسی طرح پھر کیا ہوا کہ قریش نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی گرفتاری کے بدلے 100 اونٹ کا انعام کا اعلان کر دیا۔ اب ظاہر ہے اب سراقہ بن جیشم، ٹھیک ہے، انہوں نے کیا کیا، اس نے انعام کی لالچ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیچھا کیا، مگر جب وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ناپاک ارادے سے بڑھا تو قدرت خداوندی نے کیا کیا، اس کے گھوڑے کے پاؤں گھٹنوں تک زمین میں دھنس گئے، ٹھیک ہے۔ یہ اس میں آپ کا ایک بہت امپورٹنٹ کوشچن آئے گا کہ سراقہ بن جیشم کیسے طائب ہوا، ٹھیک ہے جی۔ اس کی ہمت پست ہو گئی، اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے امن کی تحریر لکھنے کی درخواست کی۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام تھے عامر بن فہیرہ، انہوں نے اسے چمڑے کے ٹکڑے پر فرمان الہی تحریر کیا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جب مدینہ میں خبر پہنچی تو ان کی تشریف آوری کی خبر سے مدینہ والے بہت خوش ہوئے۔ تمام شہر
पैगम्बर इस्लाम के इस्तकबाल का मुंतज़िर था, इंतज़ार करने लगा। अहले मदीना रवाना हुए। अलल सुबह यानी सुबह सवेरे शहर से बाहर जमा हुए, हसरत से वापस चले जाते। लेकिन फिर एक रोज़ ऐसा आया कि उनके इंतज़ार की घड़ियां जो थी वो ख़त्म हुई और एक यहूदी ने किले से देखा, कराइन से पहचान कर पुकारा। बेटे कराइन कहते हैं निशानियाँ, ठीक है। कराइन से पहचान कर पुकारा, अहले अरब लो, तुमको जिसका इंतज़ार था वो आ गया। और इसी तरह तमाम शहर जो था वो अल्लाह अल्लाह अकबर के नारों से गूंज उठा। तो ये तो बच्चे था हमारा खुलासा। अब हम बेटा जी इसके अल्फाज मायने कर लेते हैं। जी तो बेटा जी ये अब आपका जो चैप्टर है उसके मुश्किल अल्फाज के मायने हैं। अब इसमें से बहुत से मायने ऐसे हैं कि जो मतलब आम रूटीन में हम इस्तेमाल होते हैं, इतने पेचीदा नहीं हैं। जो इनमें से इम्पोर्टेंट और मुश्किल हैं उनकी वजाहत में कर देती हूँ। जैसे वही इलाही, इसका मतलब है अल्लाह का पैगाम जो अम्बियाए अलैहिस्सलाम जो हैं उनकी तरफ से आता है, ठीक है। और इसके बाद है दावत हक, हक की दावत, हक व सदाकत की दावत देना, यानी दीन इस्लाम की तालीम की तरफ माहिल करना, दीन की तबलीग करना। फिर है जी खून बहा, खून की कीमत, वो नकदी जो मकतूल के वारिस बहोश खून लें, या इसको दियत भी कहा जाता है। हाफिज आलिम, दुनिया की हिफाजत करने वाला यानी अल्लाह ताला की ज़ात, क्योंकि बच्चे इस कायनात का हकीकी मुहाफिज और नेगेबान अल्लाह ही है ना, ठीक है। फिर है दारुल उमान, दारुल उमान अमन की जगह, यानी वो घर, वो जगह, ठीक है, या इदारा या मरकज़ जहाँ पनाह और अमान हासिल हो। ताकत पकड़े जाना, मुस्तहिक होना, क़ुव्वत हासिल करना, मजबूत हैसियत का मालिक होना, जला वतन कर देना। सज़ा के तौर पर ज़ाती जगह या इलाके से, मुल्क से जबरन निकाल देना, ठीक है बेटे। अच्छा बच्चे, आले हाशिम, बेटे आल का मतलब होता है औलाद। हाशिम हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के परदादा का नाम है। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चे जिस खानदान से ताल्लुक़ रखते थे ना उसे आले हाशिम भी कहा जाता है, ठीक है। आस्ताना मुबारक, चौखट, ड्योढ़ी, जिसको हम दरवाज़ा भी कहते हैं। बुजुर्गों के मज़ार का दरवाज़ा भी कहा जाता है। और चैप्टर के अकॉर्डिंग बच्चे इसका मतलब ये होगा उस जगह या मकान का दरवाज़ा जहाँ हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़याम पज़ीर थे। फिर जी एक है ज़नाना मकान, ऐसा मकान या ऐसी जगह जहाँ ख़वातीन मौजूद हों, ठीक है ना। आपने पढ़ा था ना कि मक्का के लोग जो थे वो ज़नाना मकान में घुसने को मायूब समझते थे, यानी ऐब समझते थे। हिजरत, अल्लाह ताला की राह में अपना घर बार छोड़कर एक जगह से दूसरी जगह चले जाने को हिजरत कहा जाता है। फातेह खैबर, हज़रत अली करमुल्लाह वजह जो थे ना बच्चे, जंग खैबर में इनको फातेह खैबर इसलिए कहा जाता है कि हिस्ट्री में मौजूद है कि जंग खैबर में यहूदियों के साथ मुकाबला करके मुसलमानों को फतह से इन्होंने हमकनार किया। इसी बिना पर इन्हें फातेह खैबर कहा जाता है। फर्श गुल, फूलों वाली ज़मीन, इससे मुराद ऐसी जगह जहाँ सुकून, इत्मीनान और राहत नसीब हो। बोसा गाय खलाइक, मखलूक जहाँ बोसा देती है, मुराद वो जगह। मखलूक के सरदार जनाब अहमद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहाँ कदम मुबारक रखा, जिस जगह को हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क़याम का शर्फ हासिल हुआ। सुबह सुबह मुँह अंधेरे, सुबह का वक्त जब रात की स्याही के असरात बाकी ख़त्म हो जाते हैं बच्चे, हल्का हल्का अंधेरा होता है ना, उसको कहते हैं। जनाब अमीर से मुराद हमारा हज़रत अली करमुल्लाह वजह है, ठीक है जी। हिम्मत पस्त कर देना, हौसला ना रहना, यानी हिम्मत कम हो जाना, ताकत कम हो जाना। पैगंबर, पैगंबर यानी अल्लाह का पैगाम पहुंचाने वाले को पैगंबर कहा जाता है, यानी पैगाम लाने वाला। तकबीर की आवाज़, अल्लाह अकबर की आवाज़, यानी अल्लाह अल्लाह की बढ़ाई बयान करने का ऐलान। कबीला, अच्छा बच्चे कबीले से मुराद यहाँ ये है
کہ ایک ہی نسل سے جو تعلق رکھنے والے لوگ ہوتے ہیں نا، تو مختلف خاندان جو ہوتے ہیں ان کو قبیلہ کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے بچے. اچھا بچے، اب آپ اس کے بعد بچے اس چیپٹر کے ذرا آپ کوشچن آنسر آپ دیکھ لیجیے گا. ٹھیک ہے جی. جو امپورٹنٹ کوشچن ہے پہلے مجھے آپ سنیں، بعد میں آپ لکھنا شروع کیجیے گا یا نوٹ ڈاؤن کیجیے گا. اب بیٹا جی اس چیپٹر کے اہم کوشچن آنسر: ہجرت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کیا مراد ہے؟ مکہ میں جب پیغمبر اسلام محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعوت حق کا اعلان کیا نا، تو مکہ کے کافر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دشمن بن گئے. جن لوگوں نے توحید کی اس دعوت پر لبیک کہا وہ بھی ان کافروں کے ظلم و ستم کا نشانہ بن گئے. جب مسلمانوں پر کفار کی سختیاں ظلم حد سے بڑھ گئے، اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مکہ سے مدینہ جانے کا حکم دے دیا. اس واقعے کو بیٹے ہجرت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہا جاتا ہے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نبوت کے کون سے سال ہجرت فرمائی؟ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نبوت کے 13ویں سال ہجرت فرمائی. حضرت امیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کون سی شخصیت مراد ہے؟ جناب امیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مراد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت ہے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کیا ارشاد فرمایا؟ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی سے ارشاد فرمایا، وہی الفاظ بیٹے آپ نے لکھنے جو فرمایا کہ مجھ کو ہجرت کا حکم ہو چکا، میں آج مدینہ روانہ ہو جاؤں گا، تم میرے پلنگ پر میری چادر اوڑھ کر سو رہو، صبح کو سب کی امانتیں واپس دے کر آ جانا. میرے بچے، حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون تھی؟ حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی تھی. قریش نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گرفتار کرنے کا کیا انعام مقرر کیا؟ قریش نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گرفتار کرنے کا انعام ایک خون بہا یعنی 100 اونٹ کے برابر رکھا. یعنی قریش نے اشتہار دیا کہ جو شخص محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گرفتار کر کے لائے گا اس کو ایک خون بہا کے برابر یعنی 100 اونٹ انعام دیا جائے گا. اچھا بچے، لاسٹ کوشچن ہے، سراقہ بن جیشم کیسے طائب ہوا؟ جب سراقہ بن جیشم نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گرفتاری کے بدلے کا انعام سنا نا، تو انعام کی امید میں نکلا. اسی حالت میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم روانہ ہو رہے تھے. اس نے آپ کو دیکھا اور گھوڑا دوڑا کر قریب آ گیا، لیکن گھوڑے نے ٹھوکر کھائی، وہ گر پڑا. ترکش سے فال کے تیر نکالے، سوچا کہ حملہ کرنا چاہیے یا نہیں، جواب میں نہیں نکلا. لیکن 100 اونٹوں کا گراں بہا معاوضہ ایسا تھا نا کہ دوبارہ گھوڑے پر سوار ہوا، آگے بڑھا. اب کی بار گھوڑے کے پاؤں گھٹنوں تک زمین میں دھنس گئے، گھوڑے سے اتر پڑا، پھر فال نکالی. اب بھی وہی جواب تھا، لیکن مقرر تجربے نے اس کی ہمت پست کر دی. یقین ہو گیا کہ یہ کچھ اور ہی آثار ہیں. یہ دیکھ کر وہ طائب ہو گیا. بیٹا جی یہ تو آپ کے تھے کوشچن آنسر. ایم سی کیوز آپ کی بک میں ہیں، آپ کے پاس نوٹس بھی ہیں. ٹھیک ہے بچے، اب آپ کا بیٹا جی ہوم ورک یہ ہے کہ آپ نے خلاصہ لکھنا اور یاد کرنا ہے اور مختصر سوالات لکھنے اور یاد کرنے تاکہ آپ کا ساتھ ساتھ ریٹن ورک بھی ہوتا جائے آپ کے جرنلز پہ. ٹھیک ہے بچے، اوکے بیٹے، السلام علیکم، اللہ حافظ، پھر ملیں گے نیکسٹ لیکچر.